अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब। उम्मीद है खैरियत से होंगे। अच्छा, सबसे पहले तो आप सबको नया साल बहुत बहुत मुबारक हो। वेरी हैप्पी न्यू ईयर। और सॉरी, मैं न्यू ईयर पे कोई मैसेज नहीं डाल सका, क्योंकि मैं सोचा था कि कहानी रिकॉर्ड करके डालूंगा, वाक़यात सुनाऊंगा, मगर मसरूफियत कुछ ऐसी रही कि मैं नहीं कर सका। तो मैं कहा चलें, ये 2023 की पहली वीडियो है, तो इसमें मैं विश कर देता हूँ आप सबको नए साल की मुबारकबाद। अच्छा, आज जो मैं वाक़यात सुनाने जा रहा हूँ, ये 3 वाक़यात हैं, और ये तीनों मैं एक साथ इसलिए सुना रहा हूँ कि ये एक ही एरिया के हैं, एक ही जगह के हैं, और एक जैसी ही मखलूक के हैं। अब छोटे छोटे वाक़यात हैं, तो मैं तीनों को एक साथ ही सुना देता हूँ। जो आप लोगों में से कराची में रहते हैं वो अच्छी तरह से वाकिफ होंगे डालमिया रोड से, जिसको स्टेडियम रोड भी कहते हैं। ये रोड जो नेशनल स्टेडियम से मिलेनियम मॉल की तरफ जाती है, उस रोड के। अच्छा, इसी रोड पे नेवल हाउसिंग स्कीम भी आती है, और बहरिया यूनिवर्सिटी आती है। उसके बाद आगे जाके नेवल हाउसिंग स्कीम भी आती है, जिसके लिए अंदर चले जाते हैं। बहुत बड़ी सोसाइटी है। उसका एक रास्ता ये डालमिया साइड से भी है, एक रास्ता उसका कारसास रोड से भी है। तो इसमें से एक वाकया वहां का है, ये नेवल हाउसिंग स्कीम का। चीज ये मखलूक ये वही है जो औरत की शक्ल में नजर आती है, या चुड़ैल की शक्ल में नजर आती है। अच्छा, कारसास रोड के तो आप लोगों ने बहुत से सुने होंगे वाकयात। कारसास रोड तो मशहूर है कि वहां नजर आती है। अच्छा, इसके बारे में एक बात और मैं बताऊं कि बहुत से लोग कहते हैं कि जी हम तो 2000 दफा गुजर चुके हैं रात को कारसास रोड से, हमें तो नहीं नजर आई। इस मखलूक का जरूरी नहीं है कि ये एक ही वक्त पे एक जगह पे खड़ी हो और नजर आए। जरूरी नहीं है कि ये हर इंसान को नजर आए। ये उसकी अपनी मर्जी होती है कि वो अपने आप को कब विजिबल करे और किसको नजर आए, किसको नजर नहीं आए। तो ये इससे कोई फर्क नहीं पड़ता कि हम उस जगह का चक्कर लगाना शुरू कर दें कि हमें भी नजर आएगी। उसकी मर्जी नहीं होगी, वो नहीं नजर आएगी। तो ये अक्सर कारसाज वाली चुड़ैल के बारे में ये कहा जाता है कि नहीं चाहिए, सिर्फ मिथ है और ऐसा कुछ नहीं है वहां, जबकि है, वो भी है। उसके भी मेरे पास एक दो वाकयात हैं, वो भी मैं सुनाऊंगा कभी। खैर, आज हम बात कर रहे हैं डालमिया रोड की। डालमिया रोड या नेशनल स्टेडियम रोड, जो कि नेशनल स्टेडियम से मिलेनियम मॉल की तरफ जा रही है। जो पहला वाकया मैं बताने जा रहा हूं, ये वाकया मुझे एक फूड पेंडा राइडर ने सुनाया। मेरी मुलाकात हुई एक बंदे से, तो वो फूड पेंडा का राइडर था। तो मैं कहा, अच्छा तुम तो काफी ऐसी जगहों पे आना जाना होता होगा, तो तुम्हारे साथ कभी कोई ऐसा वाकया आया? मैं बताया उसे अपने चैनल के बारे में। मैं कहा मैं ये पैरानॉर्मल एंटिटीज पर रिसर्च भी करता हूँ, मैंने चैनल बनाया है, और उस पर मैं कहानियाँ सुनाता हूँ सच्ची इस मखलूक की। कहने लगा, जी सर अभी थोड़े दिन पहले ही नजर आए। अच्छा, वाकयात सब सर्दियों के ही हैं, तीनों वाकयात सर्दियों में पेश आए हैं, इन्हीं दिनों के हैं। मैं कहा क्या हुआ?
کہتا ہے رات کو فوڈ ڈلیوری کا آرڈر آیا. اچھا یہ واقعہ ہے یہ ان سردیوں کا نہیں، پچھلی لاسٹ ایئر کی سردیوں کا، 2021 2022 والی سردیوں کا. کہتا ہے رات کے وقت ڈلیوری کا آرڈر آیا، کوئی 12:30-1 بجے تھے. کہتا ہے مجھے آرڈر ملا، میں آرڈر لے کے وہاں چلا گیا اور میں نے انٹری لی ڈالمیا والی روڈ سے، جو انٹری ہے اس کی نیول ہاؤسنگ اسکیم کی، اس سے. تو جو لوگ اس سے واقف ہیں یا گئے ہیں وہاں تو ان کو پتا ہوگا، پہلے کافی ایک لمبا اسٹریچ ہے روڈ کا جس پہ گھر وغیرہ نہیں زیادہ بنے ہوئے، اور اس کے بعد آگے جا کے یہ گھر شروع ہوتے ہیں. تو کہتا ہے میں اس پہ جا رہا تھا تو میرے سامنے اچانک ایک عورت سفید کپڑوں میں اور پورے بال اس کے یوں کہتا ہے منہ پہ پڑے ہوئے کہ شکل نہیں نظر آ رہی ہے، اور وہ آ کے میری بائک کے سامنے کھڑی ہو گئی. اور کہتا ہے جیسے ہی اچانک وہ سڑک پہ آئی میری بائک بند ہو گئی. اب میں دل میں میں یہ سوچ رہا ہوں کہ کوئی لڑکے وغیرہ ہوں گے، ماسک وغیرہ لگائے ہوئے ہوں گے، انہوں نے سوچا ہوگا کوئی اکیلا آ رہا ہے بائک پہ، چلو اس کو ڈراتے ہیں ماسک لگا کے. تو یہ اس کے ساتھ ہوا، یہ سمجھ رہا ہے کہ مجھے چڑیل نظر آ گئی. خیر مگر میں اب سن رہا ہوں اس سے کہ وہ کیا کہتا ہے. کہتا ہے بائک میری بند ہو گئی، میں نے بائک کو ایسے کر کے رائٹ ہینڈ سائڈ سے کر کے کہا کہ نکالوں تو کہتا ہے وہ رائٹ کو ہو گئی. کہتا ہے میں نے لیفٹ ہینڈ سائڈ سے کوشش کی کہ میں لیفٹ ہینڈ سائڈ پہ بائک کر کے اس سے آگے بڑھوں تو وہ لیفٹ کو ہو کے میرے سامنے ہو گئی. اور کہتا ہے کہ میری یہ حالت ہو گئی کہ میں نہ بائک سے اتر سکوں نہ میں وہاں سے بھاگ سکوں. کہتا ہے میرا بالکل جو ہے وہ ہوش و حواس خطا ہو گئے. میں کہا تم سے کتنی دور تھی وہ، تمہیں کتنی دور نظر آ رہی ہے؟ کہتا ہے میری بائک سے 8 سے 10 فٹ آگے. کہتا ہے بالکل میرے سامنے. اور اس رات کو سردی بھی کہتا ہے کہ زیادہ. کہتا ہے کہ اب کہتا ہے مجھ سے نہ ہلا جائے نہ جھلا جائے، اور میں بالکل وہاں جم سا گیا. تو اتنی دیر میں کہتا ہے کہ سامنے سے ایک گاڑی آئی اور اس گاڑی کی جو ہیڈ لائٹس پڑی ہیں اور سڑک ذرا سی روشن ہوئی تو وہ غائب ہو گئی. کہتا ہے اس کی ہیڈ لائٹس پڑتے ہی وہ غائب ہو گئی. کہتا ہے جیسے ہی وہ غائب ہوئی اور میں مجھے بیچ سڑک پہ کھڑے ہوئے دیکھا گاڑی والوں نے، تو انہوں نے گاڑی روکی، پوچھا کیا ہوا. تو کہتا ہے میں نے کہا کچھ نہیں، بائک رک گئی ہے. کہتا ہے میں نے بائک کو کک ماری، بائک سٹارٹ ہو گئی. میں لے کے جو آرڈر تھا وہ کہتا ہے میں واپس مڑا اور میں چلا گیا اور میں نے ڈلیور نہیں کیا. میں نے کہہ دیا کہ بھائی میں نہیں جا سکتا اس وقت، میری بائک خراب ہو گئی ہے. تو کہتا ہے یہ میرے اپنے ساتھ لاسٹ ایئر پیش آیا. تو یہ تو اس نے بتایا. دوسری میری ملاقات ہوئی ایک اور لڑکے سے. تو اس نے مجھے بتایا یہی ڈالمیا روڈ کا، یہ بھی سردیوں کے دن، اور کہتا ہے کہ یہ اور اس کا ایک دوست، یہ دونوں بائک پہ کوئی 1:30-2 بجے کہتے ہیں کہ ہم آ رہے تھے ملینیم مال کی سائڈ سے ٹورڈز نیشنل اسٹیڈیم. تو کہتا ہے کہ نارمل سپیڈ پہ ہم بائک چلا رہے تھے، سردی کافی ہو رہی تھی تو ٹھنڈ لگ رہی تھی، ہوا لگ رہی تھی اور ٹھنڈ بھی زیادہ لگ رہی تھی. تو ہم بالکل نارمل سپیڈ پہ بائک چلا رہے تھے. تو کہتے ہیں جب ہم یہ بحریہ یونیورسٹی کے قریب پہنچے، رات کے میں بتا رہا ہوں 1:30-2 بجے کی یہ بات ہے. کہتا ہے بحریہ یونیورسٹی کے ہم قریب پہنچے تو ہمیں سڑک کے کنارے سفید کپڑوں میں ایک عورت کھڑی ہوئی نظر آئی. تو کہنے لگے، اب ہم نے کہا کھڑی ہوگی کوئی یہاں، جیسے کہ آپ لوگوں کو پتا ہے کہ
हर किस्म के लोग, इंसान भी खड़े होते हैं सड़क के किनारे, और ऐसी ज़रा सी जो सुनसान सड़कें होती हैं वहाँ ये दूसरी तरह के कामों के लिए लोग खड़े होते हैं। कहते हैं हमने ये समझा कोई खड़ी है औरत, हम अपनी उसी स्पीड में बाइक लिए जा रहे हैं, तो कहते हैं वो अचानक जैसे कोई छलांग मारता है वैसे छलांग मार के बाइक के सामने आ गई। कहते हैं हमारी बाइक बिल्कुल बीच सड़क पे थी, वो साइड से, फुटपाथ से, कहता है छलांग मार के बाइक के सामने आ गई। कहता है हमने फुल बाइक काटी है राइट हैंड साइड पे, और इतनी जोर से बाइक को हमने टर्न दिया है कि हम गिरते गिरते बचे। कहते हैं वो बाइक बिल्कुल हमारे कंट्रोल से निकल गई थी, हम स्लिप होके गिर जाते, और उसको क्रॉस किया। कहता है क्रॉस करके जब हमने पलट के देखा, जब बाइक सीधी हुई वापस से, हम बैलेंस में पलट के देखा कि भाई ये कौन पागल औरत थी जो इस तरह से बाइक के सामने आई और टकरा जाती अभी, और हम भी गिरते चोट लगती। कहते हैं पीछे कोई नहीं था, एक सफेद रंग की बिल्ली सड़क क्रॉस कर रही थी। कहता है मैंने और मेरे दोस्त ने, दोनों ने अपनी आंखों से ये देखा है, और कहते हैं जब हमने ये देखा कि एक सफेद रंग की बिल्ली सड़क क्रॉस कर रही और कोई नहीं है, कहते हैं हमारे जिस्म के रोटे खड़े हो गए, और वहां से फिर हम स्पीड में बाइक लेके निकले और भागे वहां से। तीसरा वाकया मुझे अभी थोड़े दिन पहले एक मेट्रो कैब ड्राइवर ने सुनाया। मैं रात का वक्त था, एयरपोर्ट से आ रहा था, तो मेट्रो कैब वहाँ से मैंने की एयरपोर्ट से, और मेरा घर यहीं है नेशनल स्टेडियम के पास। तो मैं आ रहा था, तो रास्ते में मैंने उससे पूछा, मैं कहा तुम्हारे साथ कभी कोई ऐसा वाकया हुआ है? अब रास्ते में मैं बातचीत कर रहा था उससे, और बल्कि हाँ, मैंने उससे पहले ये कहा कि यही जो डालमिया वाली रोड है, इस वाली रोड से ले लेना, नेशनल स्टेडियम जाना है, इंस्टेड के कारसाज से लो, वहाँ से डिस्टेंस शॉर्ट बनता है। तो कहने लगा कि नहीं, कारसाज से ही लूँगा। रात का वक्त था, तो मैं ये समझा कि हो सकता है कि हालात सही नहीं है, तो इस वजह से सुनसान सड़क से नहीं लेता हो कि रात के वक्त पैसेंजर साथ में कोई वारदात हो जाए, रोक लें। मैं चुप हो गया। फिर मैंने उससे पूछा, मैं कहा कि तुम्हारे साथ कभी कोई ऐसा वाकया हुआ है, कभी कोई गैर मरई मखलूक मिली है? तुम लोग रात को भी टैक्सी चलाते हो। तो कहने लगा आप क्यों पूछ रहे हैं? मैं कहा मेरा चैनल है, मैं उस पर वाकयात सुनाता हूँ जन्नात के और इस मखलूक के, और मुझे शौक़ है, मैं रिसर्च करता हूँ इस मखलूक के ऊपर, तो इसलिए पूछ रहा हूँ। कहने लगा मेरे साथ तो नहीं, मगर मेरे एक साथी के साथ पेश आया है, और वहीं आया है जहां से आप कह रहे थे कि गाड़ी ले लो डालमिया रोड पे। मैं कहा क्या वाकया? कहता है रात का वक्त था, यही अगेन वो कह रहा है कि रात के 2-2:30 बजे थे। तो कोई एयरपोर्ट से पैसेंजर्स को ड्रॉप करके, और कहता है वो वापस एयरपोर्ट आ रहा था, तो उसने ये वाला रूट ले लिया एयरपोर्ट के लिए। तो कहता है वहां डालमिया रोड पे उसको एक औरत खड़ी हुई नजर आई, यही अगेन सफेद कपड़ों में, और कहता है उसने हाथ दिया इसकी कैब को, मेट्रो कैब को। कहता है इसने गाड़ी रोक ली, तो उसने कहा कि आप मुझे आगे तक छोड़ देंगे? हाँ, उसने इससे ये पूछा कहाँ जा रहे हो, तो उसने कहा, जो इसका एक कुलीग था, उसने कहा कि एयरपोर्ट।
تو اس نے کہا مجھے اس ٹارگیٹ پہ چھوڑ دو گے؟ تو اس نے کہا بیٹھ جاؤ، چھوڑ دوں گا۔ کہتا ہے وہ پیچھے کی سیٹ پہ بیٹھ گئی، گاڑی لے کے چل دیا۔ کہتا ہے پورے راستے اس نے کوئی بات نہیں کی۔ جب اسٹار گیٹ پہ پہنچا ہے تو وہاں سے میرے خیال سے ڈالمیا روڈ سے اگر نکالو اور رات کا وقت ہو، ٹریفک نہیں ہو، مشکل سے 10 منٹ لگتے ہیں اسٹار گیٹ تک پہنچنے میں، بھی اس سے بھی کم ہی لگتے ہیں، 7-8 منٹ لگتے ہیں۔ کہتا ہے کوئی بات نہیں کی اس نے۔ جب اسٹار گیٹ پہ پہنچا ہے تو اس نے گاڑی ہلکی کی اور پیچھے دیکھا کہ اس سے پوچھوں کہاں اترنا ہے، تو یہ بتاتا ہے کہ اس کا یہ کہنا تھا ایئرپورٹ پہ آ کے کہ پیچھے گاڑی میں کوئی نہیں بیٹھا تھا، اور یہ کہتا ہے کہ وہ جب ایئرپورٹ آیا ہے تو اس کا برا حال ہوا تھا، پورا وہ کانپ رہا تھا، طبیعت اس کی خراب، اور اس نے گاڑی کھڑی کی، اور اس کی جبکہ نائٹ ڈیوٹی تھی، اس نے کہا کہ میری طبیعت خراب ہے، میں آج نائٹ ڈیوٹی نہیں کروں گا، میں گھر جا رہا ہوں۔ کہتا ہے کہہ کے وہ، اور یہ واقعہ ہمیں بتا کے کہ میرے ساتھ آج رات کو یہ ہوا ہے، اس طرح سے ایک عورت بیٹھی اور غائب ہو گئی ہے گاڑی میں، تو کہتا ہے وہ وہاں سے چلا گیا گھر اپنے، اور 3 دن کے بعد اطلاع ملی کہ اس کا انتقال ہو گیا۔ تو گھر جا کے کہتا ہے کہ اس کو تیز بخار چڑھ گیا تھا، 3 دن تک بیمار رہا، اور اس کے بعد اطلاع ملی کہ وہ مر گیا۔ میں کہا اس نے جب یہ بتایا تھا کہ اس طرح کی عورت بیٹھی تھی یا گاڑی میں، اور اس نے وہ دیکھا ہوگا جب بٹھایا بھی، وہ گاڑی کا دروازہ کھول کے بیٹھی بھی، تو اس کی کوئی شکل یا صورت اس نے بتائی کہ کس طرح کی تھی، ڈرونی تھی، کیسی تھی؟ کہتا ہے بالکل نارمل شکل۔ کہتا ہے اس وقت اسے کوئی یہ شک نہیں ہوا کہ کوئی چڑیل ہے یا ڈائن ہے یا بدرو ہے یا کوئی اس طرح کی چیز ہے۔ کہتا ہے وہ کہہ رہا ہے بالکل نارمل شکل کی، سفید کپڑوں میں تھی، بال کھلے ہوئے تھے، اور اس نے کہا کہ وہ بیٹھی اور غائب ہوئی ہے۔ 3 دن کے بعد اس بیچارے ٹیکسی ڈرائیور کا انتقال ہو گیا۔ وہ کہتا ہے یہ میرے ایک ساتھی کے ساتھ ہوا ہے واقعہ یہاں، تو اسی لیے میں نے یہ سڑک ابھی بھی نہیں لی۔ تو یہ 3 واقعات تھے جو میں کہا آج شیئر کروں۔ تینوں واقعات سردی کے دنوں میں ہوئے تھے، ابھی بھی سردی ہے، تو آپ لوگ سب اپنا بہت خیال رکھیں اور مجھے اپنی دعاؤں میں یاد رکھیں۔ آپ سب کے لیے بہت سی دعائیں۔ میرا چینل پسند آئے، میری واقعات پسند آئیں تو اسے زیادہ سے زیادہ شیئر کیجئے، سبسکرائب کیجئے اور لائک کیجئے، اور یہ میں نہیں کہتا کہ بیل بٹن کو پریس کر کے اس کے نوٹیفیکیشن آن کر دیں تاکہ آپ لوگوں کو پتہ لگ جایا کرے کہ کب میری کہانی آ رہی ہے۔ آپ لوگوں کے لیے بہت سی دعائیں، اپنا بہت خیال رکھیے۔ اللہ حافظ۔